नाजरीन, इमेजिन करें कि आप एक फ़्लाइट में बैठे हुए हैं और जहाज़ के टेक ऑफ होने का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन ये जहाज़ टेक ऑफ होते ही सड़क के ऊपर से गुजरते हुए ट्रक से टकरा जाए और करीबी खेत में जाकर क्रैश कर जाए तो क्या होगा। ऐसा ही एक वाक़या इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट के साथ पेश आया था। ये जहाज़ मुसाफिरों के साथ एयरपोर्ट से नॉर्मली टेक ऑफ हुआ। रनवे के सामने से एक सड़क गुजरती थी जिस पर ट्रैफिक गुजरती थी। इधर जहाज़ टेक ऑफ हुआ तो उधर सड़क पर एक ओवरलोडेड ट्रक आ गया। जहाज़ टेक ऑफ तो कर चुका था लेकिन इसकी ऊंचाई बहुत कम थी। बदकिस्मती से जहाज़ और ट्रक दोनों एक ही लोकेशन पर आ गए। जहाज़ का लैंडिंग व्हील और इंजन ट्रक से टकरा गया। जी हाँ, ये हादसा कब और कैसे पेश आया था, आइए थोड़ा तफसील से जानने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, 26 अप्रैल 1993 का दिन था। औरंगाबाद एयरपोर्ट पर इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट 491 टेक ऑफ की तैयारी कर रही थी। इस फ़्लाइट को औरंगाबाद एयरपोर्ट से टेक ऑफ होकर मुंबई जाना था। ये बोइंग 737 का 200 मॉडल का प्लेन था, जो कि काफ़ी पुराना जहाज़ था। इसे 1966 में लॉन्च किया गया था। इस प्लेन में 90 के करीब सीट्स होती हैं। एयरलाइंस अक्सर सीट को अरेंज करके सीटों की तादाद को बढ़ा देते हैं ताकि फ़्लाइट में ज़्यादा से ज़्यादा लोग सफ़र कर सकें और एक अच्छी अमाउंट में प्रॉफिट बनाया जा सके। इसी तरह इस फ़्लाइट में भी सीटों की तादाद को बढ़ाकर 126 कर दिया गया था। जहाज़ में 112 मुसाफिर सवार थे, 2 पायलट और 4 क्रू मेंबर्स भी मौजूद थे। इससे पहले ये जहाज़ 3 मरतबा टेक ऑफ होकर लैंड कर चुका था। अब इसको इस दिन के लिए आखिरी टेक ऑफ करके मुंबई जाना था। जहाज़ के कैप्टन 38 साला एस.एन. सिंह थे और इनको 1986 में को पायलट का लाइसेंस दिया गया था और 1992 में वो कैप्टन बने थे और इस वक्त इनके पास 4,953 फ़्लाइट आवर्स का एक्सपीरियंस था। लेकिन उन्होंने इस जहाज़ को यानी बोइंग 737 को 1,720 घंटों तक ही फ्लाई किया था। को पायलट के तौर पर 30 साला मनीषा भी इस जहाज़ में मौजूद थीं और इनके पास टोटल 1,172 फ़्लाइट आवर्स का एक्सपीरियंस था, जिनमें इन्होंने 921 घंटे बोइंग 737 को ही फ्लाई किया था। ये जहाज़ ऑलरेडी 3 मरतबा टेक ऑफ कर चुका था, इसलिए कैप्टन ने जहाज़ में फ्यूल भरवाने का फैसला किया। फ्यूल ट्रक को बुलाकर जहाज़ में फ्यूल भरा गया, जिसमें 20 से 30 मिनट का वक्त लग गया और फ्लाइट 30 मिनट लेट हो गई। फ्यूल भरने के बाद पायलट ने एटीसी से क्लियरेंस मांगी, जिस पर एटीसी ने कहा कि आप रनवे 09 से होकर टेक ऑफ कर लें। जहाज़ टैक्सीवे से होता हुआ रनवे की तरफ बढ़ने लगा। दोपहर के लगभग 1 बजे एटीसी ने टेक ऑफ परमिशन दे दी और जहाज़ रनवे के ऊपर तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ने लगा। एयरपोर्ट के ठीक बाहर वाले हिस्से में एक सड़क बनी हुई है, जिसके ऊपर से एक ट्रक आ रहा था। यह ट्रक कॉटन से ओवरलोडेड था और ओवरलोड होने की वजह से ट्रक की हाइट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। यह ट्रक एयरपोर्ट के करीब से होकर गुजर रहा था। अचानक एक ऐसा इत्तेफाक हुआ जो किसी ने अपने सपने में भी नहीं देखा था। इधर जहाज तब तक रनवे पर रन करता रहा जब तक ये 6,000 फीट रनवे तक ना पहुंच गया। प्लेन को टेक ऑफ करवाने के लिए पायलट ने नोज को ऊपर कर दिया। प्लेन हवा में तो ऊपर उठ गया, लेकिन इसकी ऊंचाई इतनी ज़्यादा नहीं थी। इधर ट्रक भी बिल्कुल रनवे के सामने आ गया। बदकिस्मती से एक ही वक्त पर जहाज और ट्रक एक ही लोकेशन पर आ गए। ज़्यादा ऊंचाई ना होने की वजह से जहाज़ का इंजन और लैंडिंग व्हील ट्रक से टकरा गया। इस टक्कर की वजह से जहाज़ का लैंडिंग व्हील टूटकर अलग हो गया। इंजन का भी कुछ हिस्सा टूटकर हॉरिजेंटल स्टेबलाइजर और एलिवेटर से टकरा गया। लेफ्ट इंजन के डैमेज होने की वजह से वो कम थ्रस्ट पैदा करने लगा, जिसकी वजह से जहाज़ में एक तरफा फोर्स बढ़ने लगा और जहाज़ एक तरफ को मुड़ गया। जहाज़ के सामने एक इलेक्ट्रिक वायर थी। ये जहाज़ उन तारों को तोड़ते हुए आगे निकल गया। इसके बाद ये तेज़ी से नीचे की तरफ आकर दो दरख्तों से टकरा गया। ये टक्कर इतनी ज़ोरदार थी कि दोनों दरख्त जड़ समेत उखड़ गए थे। दरख्तों से टकराने के बाद ये तेज़ी से ज़मीन पर गिर गया। ज़मीन से टकराते ही इसके दो हिस्से हो गए। पीछे का हिस्सा जिसने फ़ौरन आग पकड़ ली, क्योंकि इसमें कुछ ही देर पहले फ्यूल भरा गया था, जबकि आगे का हिस्सा अलग होकर स्लाइड करता रहा। इसी वजह से इसके आगे वाले हिस्से में आग लगने में थोड़ा वक्त लग गया था। इस वक्त तक जो लोग बिल्कुल सही सलामत थे वो वहाँ से फ़ौरन भाग गए।
اس حادثے میں 52 مسافر اور 2 کرو ممبرز اپنی جان کی بازی ہار گئے۔ باقی بچے ہوئے لوگوں میں سے 19 لوگ بری طرح زخمی ہوئے تھے۔ سوال یہ تھا کہ یہ اتنا بھیانک حادثہ کیسے ہوا اور اس کے پیچھے کس کس کی غلطی تھی۔ آئیے سب سے پہلے ایئرپورٹ کی جیوگرافیکل کنڈیشن کو سمجھتے ہیں۔ یہ ہے اورنگ آباد ایئرپورٹ۔ اس میں صرف ایک ہی رن وے ہے اور اس وقت اس رن وے کی لمبائی 9300 فٹ ہے، لیکن جس وقت یہ حادثہ ہوا تھا اس وقت اس کی لمبائی صرف 6300 فٹ تھی۔ حادثے کے بعد رن وے کی لمبائی کو مزید 3000 فٹ بڑھا دیا گیا تھا اور بوئنگ 737 کو ٹیک آف کروانے کے لیے تقریباً 6200 فٹ رن وے کی ضرورت پڑتی ہے، یعنی اس ایئرپورٹ پر صرف 100 میٹر ایکسٹرا رن وے بچتا تھا۔ اس ایئرپورٹ کے ایک سائڈ سے ریلوے لائن گزرتی ہے اور ایئرپورٹ کے دونوں طرف سے 2 ہائی ویز گزرتی ہیں۔ ان دونوں ہائی ویز کو جوڑنے کے لیے ایک چھوٹی سی روڈ موجود تھی جو ریلوے لائن اور ایئرپورٹ کو کراس کر کے گزرتی تھی۔ یہ روڈ رن وے کے بالکل سامنے سے گزرتی تھی۔ سن 1975 سے 1985 تک اس روڈ کو دونوں طرف سے ایک گیٹ ہوا کرتا تھا۔ جب کسی جہاز کو لینڈ یا ٹیک آف کرنا ہوتا تو ان دونوں گیٹس کو بند کر دیا جاتا تاکہ کوئی بھی گاڑی رن وے کی طرف نہ آئے۔ سن 1986 کے بعد اس گیٹ کو ہٹا دیا گیا جس سے کوئی بھی گاڑی کسی بھی وقت آ جا سکتی تھی، پھر چاہے جہاز لینڈ ہو رہا ہو یا ٹیک آف۔ جب انویسٹیگیشن ٹیم نے مزید تحقیق کی تو معلوم پڑا کہ ارد گرد موجود سڑکوں پر بھی ہدایات پر عمل نہیں کیا جا رہا تھا۔ اس کی ذمہ داری NAA یعنی نیشنل ایئرپورٹ اتھارٹی کی تھی، لیکن یہ کبھی ایک دوسرے سے پوچھتے بھی نہیں تھے کہ کوئی گاڑی آ رہی ہے یا نہیں۔ لیکن حادثے کے بعد سب ایک دوسرے کو اس کا ذمہ دار ٹھہرانے لگے۔ یہ تو تھی ایئرپورٹ کے باہر والی غلطی، لیکن ایئرپورٹ کے اندر بھی کافی غلطیاں کی گئی تھیں۔ ایک جہاز کتنا وزن لے کر فلائی کر سکتا ہے اس کی بھی کچھ لیمٹس ہوتی ہیں، لیکن اس کیس میں جہاز کو سیٹوں کی تعداد کو بڑھا دیا گیا تھا اور زیادہ مسافروں کو بٹھایا گیا تھا۔ کرو ممبرز کی مس کیلکولیشن کی وجہ سے یہ جہاز اپنے میکسیمم ٹیک آف ویٹ سے 4000 کلو تک اوور لوڈڈ تھا، اور ان دنوں جہاز میں مسافروں کے سامان کا وزن نہیں کیا جاتا تھا، جس وجہ سے وزن کا پتہ نہیں چلتا تھا اور اس جہاز کے ایکچول ویٹ کا بھی پتہ نہیں چلتا تھا۔ جب بھی کسی جہاز کو اوور لوڈ کیا جاتا ہے تو اسے ہوا میں لفٹ ہونے کے لیے ایکسٹرا رن وے کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن اس ایئرپورٹ میں رن وے کی لمبائی لمیٹڈ تھی۔ انویسٹیگیشن سے معلوم پڑا کہ یہ جہاز اپنے اوور ویٹ کی وجہ سے کریش نہیں ہوا، بلکہ اس کریش کی 2 وجوہات تھیں۔ پہلا یہ کہ پائلٹ نے جہاز کو لفٹ اپ کرنے میں 5 سے 7 سیکنڈ کی دیری کر دی تھی۔ دوسرا یہ کہ جب جہاز میں سامان لوڈ کیا جا رہا تھا تو پلین کے آگے والے حصے میں سامان زیادہ ڈال دیا گیا تھا، جس سے جہاز کا سینٹر آف گریوٹی آگے کی طرف شفٹ ہو گیا، جس سے پلین کافی دیر سے لفٹ ہوا تھا۔ تیسری اور بڑی وجہ گرمی کا موسم تھا۔ گرمی کے موسم میں دوپہر کے وقت انوائرمنٹل ٹمپریچر کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ٹمپریچر کے بڑھ جانے سے انجن کی پرفارمنس کم ہو جاتی ہے اور انجن اتنی پاور جنریٹ نہیں کر پاتا جتنی وہ ٹھنڈے موسم میں کر پاتا ہے، اور اسی وجہ سے انجن اپنی میکسیمم پاور پر نہیں اڑ رہا تھا، جس وجہ سے یہ حادثہ ہوا۔ جب پائلٹ سے پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے جہاز کو لفٹ اپ کرنے میں کچھ سیکنڈز کا ڈیلے کیا تھا، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ اکثر اسی طرح جہاز کو فلائی کرتے ہیں۔ اپنی صفائی میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے پتا تھا کہ پلین اوور لوڈ ہے اور اس کیس میں ایکسٹرا رن وے کی ضرورت پڑتی ہے، اسی وجہ سے انہوں نے کچھ سیکنڈز کا ڈیلے کیا تاکہ جہاز کو پراپر سپیڈ مل سکے۔ اسی وجہ سے جہاز روڈ کے بالکل قریب آ گیا تھا اور اچانک سے ٹرک جہاز کے سامنے آیا اور جہاز اس سے ٹکرا گیا۔ یہ حادثہ ملٹیپل وجوہات کی بنا پر ہوا تھا: جہاز کا اوور لوڈ ہونا، جہاز کو لفٹ اپ کرنے میں 5 سے 7 سیکنڈز کا ڈیلے ہونا، اس گیٹ کو ہٹا دینا جو گاڑیوں کو اندر آنے سے روکتا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری چیزیں جو ایک ہی وقت میں ہوئی تھیں اور یہ حادثہ ہو گیا تھا۔